आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आमिर इमदाद हुसैन हाशमी जनीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है माह अप्रैल। तरतीब के लिहाज से 12 महीनों में से ये चौथा महीना। मेरा जो चैनल है वो इस्लामिक एस्ट्रोलॉजी को ही फॉलो करता है, इसलिए वो लोग जो दीन में इंटरेस्टेड हैं वो इस चीज़ को फॉलो कर सकते हैं। तो ये 4 के हिस्से के अल्लाह ताला के नाम के मैं आपको इसमें आज़म बताऊंगा, जो कि इस महीने के तमाम मसैब अलाम मुश्किलात को तोड़ कर रख देंगे, खोल कर रख देंगे और अपर फतह कामयाबी के दरवाजे भी खोल कर रख देंगे। सबसे पहले हम देखते हैं 4 को कि 4 चीज़ ही क्या है। सबसे पहले हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा के 4 यार, और 4 यार जो वो हैं वो भी आपको मैं डिफाइन कर दूं। हजरत बीबी फातिमतुल ज़हरा, हजरत अली, हजरत इमाम हसन और हुसैन, ये 4 यार। इसके बाद 4 की हैसियत यह है कि ये चौथा महीना ना अप्रैल, 4 खाना काबा के कोने हैं और हमारे 4 सिमतें हैं, मशरिक, मगरिब, ये शुमाल और ये जनूब। ऐसे मैं जनूब की तरफ मेरी पीठ है, शुमाल की तरफ मुंह है, और ये मेरा ये हाथ मगरिब की तरफ है और ये मशरिक की तरफ। ये मेरी पोजीशन है जहां मैं बैठा हूं। इसके अलावा दिन के 4 पहर होते हैं और रात के भी 4 पहर होते हैं। जमाना इसमें आ जाता है, जमाना, और जमाना अल्लाह ताला है। इसके बाद 4 जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अरबाईन लैलतन समत्ता खास्तुमुल इज्ल, ये कुरान मजीद के है कि 40 दिन के लिए वो कोतूर पर गए। 40 का मुफरद लफ्ज़ भी 4 है। इसके अलावा कुरान और सुन्नत में इसकी बड़ी अफादियत है, वो भी ज़रा देख लें। सुबह की नमाज 2 सुन्नत मुअक्कदा और सुन्नत 2 फ़र्ज, 4 हो गए। असर के भी 4 फ़र्ज हो गए, फिर ज़ुहर के भी 4 फ़र्ज हो गए, असर के 4 फ़र्ज हो गए, फिर अशा के भी 4 फ़र्ज हो गए। हमारे पास 4 ही हैं, हम 4 फ़र्ज से 5वीं तो नहीं पढ़ सकते ना। इस तरह 4 की अब जो 4 का रूलिंग लॉर्ड है, 4 के हिस्से के जो रूलिंग लॉर्ड इसमें आज़म है अल्लाह ताला के, वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला इसमें आज़म है या अजीजो। इसके आदाद बनते हैं 94, 94। 94 को जमा किया तो असल अदद 94, मुरक्कब 94 को जमा किया तो 13 आया मुरक्कब, और 13 को जमा किया तो 4 आया। तो ये बन गया इस माह का सबसे बड़ा इसमें आज़म। किस चीज का? आप इससे ये मोहब्बत का बेहतरीन इसमें आज़म है। मियाँ बीवी के दरमियान वजीफा कर सकते हैं, अगर मियाँ नाराज है तो बीवी कर सकती है, बीवी नाराज है तो मियाँ कर सकते हैं। इस तरह मोहब्बत, प्यार, मंगनी, शादी जिनकी रुकी हुई हो तो वो कर सकते हैं। अगर कोई आ रहे हैं और आकर फिर मंगनी देकर चले जाते हैं तो पढ़ो उन पर आते हुए कि या अजीजो। तो ये जो है ना, जब 94 पर पढ़ोगे तो आपके ब्रेन से ऐसे इलेक्ट्रिक मैग्नेट निकलेगी, वो कहेंगे ठीक है हमें ये रिश्ता पसंद है। मियाँ कहेगा कि बस बीवी तू ही अच्छी है, बीवी कहेगी बस मियाँ तू ही अच्छा है। तो ये बहुत अच्छे इसमें आज़म है। मोहब्बत के लिए आप किसी जगह भी इसे प्रोसिक्यूट कर सकते हैं। इसका आपको एक बात बता दूं, अगर कोई स्पेशल पढ़ना चाहता है कि भाई मोहब्बत ही हासिल हो तो फिर 94 बार पढ़ेगा। अगर वो रूटीन वाइज इस तमाम इसमें आज़म को पढ़ता है तो फिर 4 बार रोजाना पढ़ दिया करें। अगला इसमें आज़म है या शकूर। इसका मतलब है ए शुक्र करने वाले। ये जो इसमें आज़म है जमीन में, दुकान में, घर में, रिस्क में बरकत के लिए है। आप अपने खेत में जाकर पढ़े बरकत आएगी, आप अपनी दुकान में पढ़े बरकत आएगी। जिसके गाहक नहीं आ रहे, जिसकी बिक्री नहीं हो रही, पढ़ो या शकूर यार पूरे माह में। लेकिन इसे पढ़ना कितना चाहिए? ये 526 मरतबा। अगर स्पेशल पढ़ रहे हैं, अगर रूटीन वाइज महीने के पढ़ रहे हैं तो 4 बार या 13 बार पढ़ सकते हैं। अगला इसमें आलम है या शहीद हो, है गवाही देने वाला। तो इसके लिए आप अगर कोई आप झूठ बोल रहा है तो या शहीद हो आप पढ़ लें 319 बार, उसका बाप भी सच बोलेगा। अगर कोई गवाही गलत देने जा रहा है तो या शहीद हो पढ़ लो 319 बार।
تو اس کا باپ بھی جو ہے نا گواہی سچی دے گا. گواہی کے لیے، کیس مقدمات میں جیت کے لیے، وعدے کرنے کے لیے، سچ ابھارنے کے لیے اور جھوٹ دبانے کے لیے، وقل جاہل کا وضاحق الباطل، باطل کو بھگانے کے لیے. تو یہ جو نیا شہید پڑھو 319 بار. اگلا ہے یا محسیو. یا محسی آپ 148 بار پڑھ سکتے ہیں. کس کے لیے؟ اگر کوئی بے راہ رو شوہر ہے اور لڑکیوں میں دلچسپی لیتا ہے، ادھر ادھر منہ مار رہا ہے، یا بیوی ہے وہ خراب ہے، یا بیٹا ہے، یا کوئی بھی نافرما بازدار، اینی پرسن جو نافرما بازدار ہو، ظالم جو ہے نا ایم پی ایم این اے کے لیے، کوئی افسر ہے اس کے لیے. یا محسی ہو آپ 148 بار پڑھ سکتے ہیں. اے احاطہ کرنے والے، جس کو بھی اپنے دائرے میں بند کرنا ہے، وہ بیوی ہے، شوہر ہے، بیٹا ہے، کوئی ہے، اس پر یا محسی ہو پڑھ سکتے ہو. اگلا ہے یا ممیتو. 148 کو جمع کرو 13 پہ، 13 کو جمع کرو 4. یا ممیتو یہ 490 اس کے اعداد ہیں، 13 اس کا مرکب ہے، 4 اس کا مفرد ہے. خوف سے نجات کے لیے، بہادری کے لیے، بزدلی دور کرنے کے لیے، کیس مقدمات کا مقابلہ کرنے کے لیے، ظالم کا مقابلہ کرنے کے لیے، محبت میں جیت کے لیے، کسی پر روب و دبدبا بٹھانے کے لیے، دل سے خوف نکالنے کے لیے. تو یہ یا ممیتو پڑھ سکتے ہیں. 490 اس کی تعداد ہے، 13 اس کا مرکب ہے، 4 اس کا مفرد ہے. اگلا ہے یا احد. یہ صرف 13 بار پڑھو. محبت کے لیے، پیار کے لیے، اپنے دل سے کفر نکالنے کے لیے، کسی کے دل سے کفر نکالنے کے لیے. کوئی نافرمان اگر 13 بار پڑھ کے دم کر کے پانی پر پلا دو، یا سالن پر یا کسی چیز پر، تو دیکھو پھر وہ آپ کی طرف آتا ہوا دیکھنا. اگلا جو اس میں ہے یا مقدم. یہ اس کے 184 یعنی 184 اس کے اعداد ہیں، 13 اس کا مرکب، 4 اس کا جو ہے نا مفرد ہے. اے آگے لگنے والے، ہر مقابلے میں جیت کے لیے، مقابلے کا امتحان دینے والے اور غیر ملک تعلیم حاصل کرنے والے، اور کسی بھی کمپٹیشن میں جیتنے کے لیے، گھڑ دوڑ کے لیے، بیلوں کی ریس کے لیے. میرا ایک دوست ہے محمد نعیم جٹ کھانے وال سے، وہ بڑی دوڑاتا ہے بیلوں کی. اگر یہ سن لے تو اس کو وہ تو ہر روز پڑے گا اپنا. یا مقدم آپ نے کسی کے ساتھ مقابلہ ہے، مثلا یہ میں موبائل خریدنا چاہتا ہوں، آپ بھی خریدنا چاہتے ہیں، تو آپ جو ہے نا یا مقدم پڑھ دیں تو میں ہٹ جاؤں گا، میں یہ نہیں لوں گا. اور کسی مکان کے لیے، کسی چیز میں پہل کے لیے، اول نمبر آنے کے لیے مقابلہ لگ گیا ہے، منگنی شادی کا، کوئی کہتا ہے جی ایسے میں کروں گا، کوئی کہتا ہے میں کروں گا، کوئی کہتا ہے میں کروں گا، میں کہتا ہوں میں کروں گا، وہاں آپ یہی پڑھ دیں یا مقدم، تو ہم سارے بھاگ جائیں گے، آپ جیت جائیں گے. اول نمبر رہنے کے لیے، پہلے نمبر پر رہنے کے لیے یا مقدم. اس کے 184 ہیں، 13 اس کا مرکب، 4 بار پڑھ سکتے ہیں. منگنی شادی محبت کے لیے، اسی بات. اگلا ہے یا بر. یا بر کا مطلب ہے اے نیکوکار، برائی سے اچھائی کی طرف لوٹانے کے لیے، کسی کو بھی، بیٹے کو، کسی کو آپ اس طرف پڑھ کر لوٹا سکتے ہیں. طباب یا طواب 409 اس کی تعداد ہے، بر کی 202 ہے. یا طواب کی جو ہے نا 409 ہے. اے توبہ قبول کرنے والے، روٹھے ہوئے کو منانے کے لیے، بھاگے ہوئے کو گھر لانے کے لیے. کسی کا بیٹا بھاگ گیا، بیٹی بھاگ گیا ہے، یا شوہر بھاگ گیا ہے اور گھر نہیں آ رہے، تو یا طواب پڑھو. انہ علی رجعہ لقادر، بے شک اللہ واپس کرنے پر قادر ہے، اللہ کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قادر، تو واپس اس کو لائیں گے. اگلا ہے یا نور. دل کی روشنی کے لیے، دماغ کی روشنی کے لیے، اور امراض قلب کے لیے یا نور 256 بار پڑھو. دیکھو کتنا آپ کو افاقہ ہوتے ہیں. خاص طور پر یاد رکھو یہ وظیفہ میں نے آزمایا ہوا، کیونکہ یہ میں لکھتے لکھتے آنکھیں میری جو ہے نا اندھی ہو جاتی ہیں، تو نظر کم ہوتی ہے، پھر یہ اینک لگاتا ہوں، تو پھر جو ہے نا میں یہ وظیفہ ہے. کیونکہ عام مثال ہے کہ درخان دی ڈوئی کا نہیں ہوتی، موچی دی جتی کا نہیں ہوتی، جڑے پیر ہونے یہ آپ وظیفے کا نہیں کریں دے، یعنی خود وظائف نہیں کرتے. تو یہ جو نا میں وظیفہ، آنکھیں میری کافی کمزور ہو گئی تھی، تو یہ وظیفہ یا نور کا، جب سورج نکل رہا ہو ایسے گول سا دائرہ سورج کا آ جائے، وہ یہاں آپ کے آ جائے، مغرب کی طرف آپ کا منہ ہو اور آپ سامنے آپ کا سب درخت ہو، یا نور 256 بار پڑھو. یہاں آپ کے سورج آ جائے، کسی میدان میں چلے جاؤ، سامنے سورج ہو، یہ سورج پیچھے نکل رہا ہو تو یہاں ہو، اور آپ سامنے سب درخت ہو، اور یا نور 256 بار. میرا خیال کہ 3-4 دن نہیں پڑھو گے آنکھوں کی روشنی آ جائے گی. آزما کر دیکھ لو، یہ تو میں نے کئی بار آزمایا ہو، یقین کرو. جب بڑی اینک لگ جاتی ہے نا مجھے، تو میں لفظ نظر نہیں آتے، جب پڑھتا ہوں تو پھر میں ایسے جو ہے نا
ऐसे ही देखो, मुझे पूरा पता है, मैंने खुद आप अंदाजा किया हुआ है। अब कहो कि आप बार बार क्यों नहीं करते, यानी क्यों लगाए हुए, गफलत गफलत। मैंने आपको कहा है ना कि जो दरखान है ना, तरखान, उसकी अपनी वो नहीं होती, जो चम्मच होता है वो लकड़ी का बनाते हैं हम यहाँ दिहात में, अब भी हमारे वही इस्तेमाल होते हैं। अगला जो है ना, या सतार है, ये 661 इसके आदाद हैं, 13 इसका मुरक्कब मुफरद इसका एक है। गलबा चाहिए दोस्त पर, दुश्मन पर, जिस पर भी चाहते हैं आप ये पढ़ सकते हैं। ये रूलिंग लार्ड से आप इनको पढ़कर माह अप्रैल को ज़बरदस्त कर सकते हैं। अल्लाह आपको खैर बरकत अता फरमाए, अल्लाह आपको कामयाबी अता फरमाए, अल्लाह आपको पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह आपके रिज्क में, माल में, औलाद में बरकत अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।